सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये बात अच्छी तरह याद रखना कि कभी कभी सहेलियां अपनी सहेली के घर जाती हैं, वहाँ पर खुशहाली देखती है, मालो दौलत देखती है, तो फिर वो सोचने लगती है कि इस घर में मैं भी बहू बन करके रहूं, और फिर वो अपनी सहेली की खुशी छीनने की कोशिश करती। कभी कोई दोस्त अपने दोस्त के घर जाता है तो सोचता है इसके पास इतनी खूबसूरत बीवी है, इसकी बीवी इतनी अच्छे खाने पकाती है, और ये है और ये है और ये है, तो क्यों ना मैं इसको अपना लूं। तो इस तरह से हराम काम की तरफ जाते हैं, एक दूसरे का घर बिगाड़ते हैं और फिर उसके बाद अपना घर बसाने की कोशिश करते हैं। इसका अंजाम क्या है, एक रिवायत के जरिए सुन लें। अल्लामा इब्नुल जौज़ी इस सिलसिले में एक रिवायत नकल करते हैं कि बनी इसराइल में एक शख्स था, और जो बनी इसराइल का शख्स था वो बेलचा बनाने का काम करता था। उसका काम था बेलचा बनाना, लेकिन किस्मत से अल्लाह ने उसको बड़ी खूबसूरत बीवी अता कर दी थी। और दूसरा शख्स था, वो बहुत बड़ा अपने दौर का ताजिर था, बहुत बड़ा सौदागर था। एक दिन बेलचा बनाने वाले के घर के करीब से वो सौदागर गुजरा, तो उस सौदागर ने क्या देखा कि बेलचा बनाने वाले की बीवी बहुत हसीन और खूबसूरत है। अब ये तो किस्मत की बात है, अल्लाह ने किसी को क्या दिया किसी को क्या दिया। तो खूबसूरत बीवी को बेलचा बनाने वाले के घर में देखकर इसके तन बदन में आग लग गई और ये जल भुन गया, और इसने अपनी बूढ़ी कनीज से जाकर के कहा कि बेलचा बनाने वाले की बीवी इतनी खूबसूरत है, एक काम करो उनमें मियाँ बीवी में जाकर के फूट डाल दो ताकि किसी तरह वो औरत मेरे घर में आ जाए। और फिर क्या था कि वो कनीज थी, बूढ़ी कनीज, और वो गई, और जाने के बाद उस बदबख्त बूढ़ी कनीज ने उस औरत को वरगलाया, तू बेलचा बनाने वाले की बीवी है, इतनी खूबसूरत है, इतनी हसीन और जमील है, अगर तू सौदागर के घर में रहती तो तेरे सर पर जो है वो कीमती दुपट्टे होते, वजूद पर कीमती जेवरात होते, और ये होता और वो होता। ये क्या झोपड़े में तू अपनी जिंदगी को तबाह कर रही है। चल आप कि ऐसे शख्स से तुझे मिलाती हूं जो तुझे जिंदगी की हर खुशी दे सके, लेकिन उससे पहले तुझे अपने इस शौहर से दूरी इख्तियार करके तलाक लेनी होगी। यहां एक बात आपसे अर्ज करना चाहता हूं, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम के फरमान का मफहूम है, जो मियाँ बीवी में जुदाई पैदा करे फलैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं है। हमारे यहाँ जुदाई पैदा करने का तसव्वुर नहीं है, हमारे यहाँ मिलाने का तसव्वुर है। मिलाओ, मोहब्बतें पैदा करो, जुदाई पैदा ना करो। कुछ औरतों का काम ही होता है, जिनके घर में जाती हैं वहां झगड़ा लगा देती है, जुदाई पैदा कर देती है। ऐसे लोगों पर जन्नत की खुशबू भी हराम कर दी गई है। लानती है ऐसी औरतें जो जुदाई पैदा करने के लिए लोगों के घरों में जाती है। और याद रखना, दूसरों की खुशियां छीनने वालों को कुदरत कभी खुशी अता नहीं करती। तुम किसी की खुशी छीनोगे तो अपनी ताकत के मुताबिक छीनोगे, और कुदरत तुम्हारी खुशी छीनेगी तो अपनी शान के मुताबिक छीनेगी। कुदरत जिससे खुशी छीन लेती है उसे दुनिया की कोई ताकत कभी खुश नहीं करती, इसलिए कभी किसी की खुशी छीनने की कोशिश मत करना। तो उस बूढ़ी कनीज ने उस औरत को वरगलाया। अब जब बेलचा बेचने वाला गरीब शौहर आया तो रोजाना जो दस्तरखान पे मोहब्बतें थी वो मोहब्बतें न पाई। सोचा कोई तबीयत खराब होगी, कुछ मामला होगा। फिर दूसरे दिन भी यही हाल, तीसरे दिन भी यही हाल। तो कहने लगा वो मोहब्बतें नहीं पाता जो पहले पाता था, तुम बदलती क्यों जा रही हो। तो उसने जवाब दिया मैं ऐसी ही हूं। और फिर लड़ाई झगड़ा शुरू हुआ। अंजाम ये हुआ कि तंग आकर शौहर ने उसको तलाक दे दी। तलाक पाकर उसने इद्दत गुजारी और सौदागर के साथ फिर निकाह कर लिया, ये सोचकर कि यहां मुझे हर खुशी मिलेगी। मैं अपनी उन बहनों को भी पैगाम देना चाहता हूं, अगर किस्मत से तुम्हें गरीब घराने में तुम्हारी शादी हुई है तो किसी मालदार को रश्क की नजर से न देखना, इसमें भी अल्लाह की कोई ना कोई हिकमत होगी। और कोई जरूरी नहीं है कि दौलतमंद शौहर जो खुशी दे
جو خوشی دے وہ غریب شوہر بھی دے، اور جو غریب شوہر خوشی دے وہ دولت مند شوہر بھی دے۔ اس لیے کہ خوشی کا تعلق دولت سے نہیں ہوتا، خوشیوں کا تعلق شوہر کے پیار اور اس کی محبت سے ہوا کرتا ہے۔ اگر کسی عورت کو دولت کے انبار پر لٹا دیا جائے اور شوہر پیار نہ دیتا ہو تو اس کو سونے کے پلنگ پر بھی جو ہے وہ خوشی میسر نہیں آ سکتی۔ اور اگر کسی عورت کو ٹاٹ کا بستر دیا جائے اور شوہر کا پیار بھرپور ہو علی مرتضیٰ کی طرح، تو پھر کہنے ہی کیا ہے، شان ہی کیا ہے۔ اس لیے کہ علی کے گھر میں کوئی گدا تو نہیں تھا، لیکن علی کی جو محبت تھی، آج نکاح کے موقع پر لوگ دعا کرتے ہیں کہ اللہ یہ جو نکاح نیا ہوا ہے اس میں ایسی محبت دے جیسے علی و فاطمہ کے درمیان محبت دی تھی۔ ایک مثال بن گئی ہے علی و فاطمہ کی محبت۔ اللہ اکبر۔ تو نکاح تو کر لیا اس عورت نے سوداگر کے ساتھ، یہ سوچ کر کے کہ مجھے خوشیاں ملے گی، لیکن جیسے ہی پہلی رات آئی اور اس کے حجرے میں وہ سوداگر داخل ہوا، سوداگر بھی اندھا ہو گیا اور اس کی نئی بیوی بھی اندھی ہو گئی۔ پھر اندھے پن کے باوجود ایک دوسرے پہ ہاتھ بڑھایا تو فالج دونوں کو ہو گیا، گونگے بھی ہو گئے، اندھے بھی ہو گئے، فالج بھی گر گیا۔ رات اسی بے چینی اور کشمکش میں گزاری۔ جب صبح ہوئی لوگ پردے ہٹا کر دیکھتے ہیں تو کیا دیکھا، سوداگر بھی اوندھے منہ اندھا بہرا گونگا ہو کر کے پڑا ہے، فالج زدہ، اور اس کی نئی بیوی بھی ایسی پڑی ہے۔ اس دور کے نبی کے پاس لوگ گئے کہ یہ کیا ماجرا ہے، تو اس نبی نے اللہ سے سوال کیا کیا ماجرا ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ میں ان لوگ دونوں کی کبھی مغفرت نہیں کروں گا، ان دونوں کی میں کبھی بخشش نہیں کروں گا۔ یہ کیا سمجھتے ہیں؟ بیلچہ بیچنے والے کے ساتھ ان دونوں نے مل کر جو سلوک کیا ہے، کیا وہ سلوک میں نہیں دیکھ رہا تھا؟ اس کی خوشیاں چھین کر اپنے لیے الگ خوشیوں کا انتظام کیا۔ اب نہ ان کی بخشش ہوگی نہ انہیں خوشیاں نصیب ہوگی۔ یہ ہے بے حیائی کا انجام اور کسی کی خوشی چھیننے کا انجام۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، سنی دعوت اسلامی کے اجتماع میں آئی ہو، خدا کے لیے توبہ کرو۔ یہ چاند دن کی چاندنی ہے، یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر دو پہر کی ہے، 4 دن کی بھی نہیں ہے، پہر 2 پہر کی۔ میرے امام کہتے ہیں ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے، یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر 2 پہر کی ہے۔ دنیا میں سے بات نہیں ہے کل کوئی اور تھا، آج ہم ہے، کل کوئی اور رہے گا۔ اس لیے دنیا کے لیے کم از کم اپنی آخرت کو تباہ برباد نہ کریں، پردے کی پابندی کریں، دوپٹہ ایسے اوڑے جیسے اسلام نے اوڑھنے کا حکم دیا ہے، پروپیگنڈے پر نہ جائیں، شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، نمازوں کی پابندی کریں، اپنے بچوں کی اچھی تربیت کریں، بچوں کو نماز کا پابند بنائیں، اپنے بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلوائیں، ان ساری چیزوں کے ساتھ اپنی زندگی گزاریں۔ انشاءاللہ دنیا بھی کامیاب ہوگی، آخرت بھی کامیاب ہوگی۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔